बस 90 दिन का टाइम है, तो वो 90 दिन है, वो रेड लाइन है। इमरान खान को हमने किताबों के लिए या सोशल मीडिया के लिए रेड लाइन नहीं बोला था। ये जो मफाद परस्त लोग होते हैं, ये चढ़ते सूरज को सलाम करते हैं, ये नजरिए को कभी सलाम नहीं करते। आज भी इसलिए आए हैं कि लीडर का हुक्म है, और जहां लीडर का हुक्म होगा वहां मौत भी खड़ी होगी तो जरूर पहुंचेंगे इंशाल्लाह। फाइनल एंड फाइनल है कि इमरान खान को फौरी तौर पर रिहा किया जाए। अगर ये लीडर बाहर रहेंगे, तमाम नौजवान बाहर रहेंगे, और 24 घंटे ये रियासत नहीं बर्दाश्त कर सकती इस कौम के नौजवान का प्रेशर। बस नफ हम इसलिए मजलूम बनकर बैठे हैं, इसलिए कमजोर हैं कि ये डोर हमारे हाथ में नहीं है। नाज़रीन, हम जलसे गाह के अंदर तरीके इंसाफ के बड़े जज्बाती कारकुन गुज्जर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करेंगे। गुज्जर साहब, कल के जलसे को कैसा देख रहे हैं, और बताइएगा कि इस जलसे से क्या फर्क पड़ने जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। देखिए जी, कल का जलसा, उसके लिए इतना सा जुमला बड़ा है कि कल दमादम मस्त कलंदर होने जा रहा है, और ये वो दमादम मस्त कलंदर होगा कि 76 साल की तारीख में ये रकम होगा कि किसी जमात का लीडर जेल के अंदर बैठा था और उसने पुकारा कौम को, और कौम सारी बाहर आकर खड़ी हो गई है। यहाँ पर लीडर खुद खड़े होते थे लेकिन कोई बाहर नहीं निकलता था। नवाज शरीफ का भी आपको पता है कि उसने कहा था, जब मैं निकला हूँ और मैंने कदम बढ़ाया तो पीछे देखा सब खाली था। आज मेरा लीडर जेल के अंदर बैठा है, आज उम्मत मुसलमान का लीडर जेल के अंदर बैठा है। इन्होंने डराया भी, इन्होंने धमकाया भी, इन्होंने FIR भी दी, इन्होंने डंडे भी मारे, जेलें भी कटवाई, सारा कुछ कर लिया, लेकिन आज भी वही जज्बा, वही जुर्रत, वही हौसला आपको वर्कर्स के अंदर नजर आ रहा है। तो ये तो हमारे लिए चांद रात है, और हम इस चांद रात को मनाने के लिए एक दिन पहले आए हैं, ताकि इसको मनाएं, खुशी महसूस करें अपने मुर्शद की, अपने लीडर की वो खुशबू महसूस करें जिसके लिए हम आया करते थे। सुनते तो यहाँ पर हम अपने लीडर को थे, इसके अलावा तो हम किसी को सुनने आते नहीं थे और ना किसी को सुनने आए हैं। आज भी इसलिए आए हैं कि लीडर का हुक्म है, और जहां लीडर का हुक्म होगा वहां मौत भी खड़ी होगी तो जरूर पहुंचेंगे इंशाल्लाह। मौत भी खड़ी होगी तो वहां पहुंचेंगे। मौत भी खड़ी, अभी भी मौत खड़ी है। ऐसा जज्बा है क्या? 2.5 साल से 3 साल से पंजाब के अंदर जो आलम है, जो जुल्म और जबर की फस्तायत है, जो चादर चार दीवारी का तकद्दस है, उसकी तो धज्जियां उड़ा दी गई हैं। हमें तो अपनी जानों का कोई पता नहीं है, हम अपने जिलों के अंदर एंटर नहीं हो सकते, अपने बीवी बच्चों से मिल नहीं सकते, तो हम तो मौत के सामने खड़े हैं। तो जब इसलिए खड़े हैं कि जब आपने हुसैनियत साबित करनी हो, और आपको ये पता हो कि यहाँ पर सच और झूठ का मामला चल गया है, और आपको हक का झंडा बुलंद करने वाला भी नजर आ जाए, फिर आपको हक का साथ देना पड़ता है, फिर आपको डटना पड़ता है, फिर आपको खड़े होना पड़ता है। अब ये जो कौम है, मैं इसको ये पैगाम जरूर दूंगा कि आज हम इस जलसे में इसलिए आए हैं, इसका मकसद ये है कि हम अपने मुल्क को हकीकी तौर पर आज़ाद भी करवाएं, इस मुल्क के अंदर अमन भी हो, इंसाफ भी हो, अदल भी हो, और सबसे अहम टॉपिक जो फाइनल एंड फाइनल है कि इमरान खान को फौरी तौर पर रिहा किया जाए, उसकी तहरीक को यहाँ से हम उठाएंगे, और इंशाअल्लाह ताला पंजाब के वर्कर्स ये कोशिश करेंगे कि इस तहरीक को उठाया तो पेशावर से गया था, और इंशाअल्लाह ये पंजाब के हर जिले में भी जाएंगे। और उसके बाद अब तक जो हमारी क़यादत ने काम किया है, जो हमारी क़यादत ने रिस्पॉन्स हमें दिया है, ये जलसे के बाद हम किसी को कोई टाइम नहीं देंगे, कोई फ्रेम नहीं होगा, जलसा होगा, और जलसे के बाद फौरन दमादम मस्त कलंदर होगा। 90 दिन का टाइम दिया था गंडापुर साहब ने। बस 90 दिन का टाइम है, तो वो 90 दिन है, वो रेड लाइन है। इमरान खान को हमने किताबों के लिए या सोशल मीडिया के लिए रेड लाइन नहीं बोला था, सिर्फ हम इसलिए मजलूम बनकर बैठे हैं, इसलिए कमजोर हैं कि ये डोर हमारे हाथ में नहीं है। डोर जरा मुझे लगता है कि बुज़दिलों के हाथ में है, नहीं तो इतना मजबूत लीडर, इतना दलेर लीडर, इतना मुजाहिद, जिसको कलंदर के नाम से यहाँ पर पुकारा जा रहा है, मुर्शद के नाम से पुकारा जा रहा है, उसकी जमात के लीडर इतने कमजोर हैं, इतना नजरिया उनके अंदर मजबूत नहीं है कि एक तो उसमें से निकल आता जो आकर इमरान खान की तर्जुमानी करता और अवाम को लेकर बाहर खड़ा होता। ये अवाम कभी भी वापस घर ना जाए जब तक इस जमात के लीडर बाहर रहे। अगर ये लीडर बाहर रहेंगे, तमाम नौजवान बाहर रहेंगे, और 24 घंटे ये रियासत नहीं बर्दाश्त कर सकती इस कौम के नौजवान का प्रेशर। सिर्फ हमें कहीं ना कहीं डगमगाया जा रहा है। आज का ये जलसा है, इसके बाद अगर बगावत भी करनी पड़ी तो इंशाल्लाह बगावत भी करेंगे। कहा जाता है नौजवान जो है वो लीड करेंगे, वो लीड करेंगे। कब नौजवान लीड करेंगे? देखें, नौजवान उस दिन लीड कर दे, 1 मिनट 1 सेकंड का भी टाइम ना ले जिस दिन लीडर अंदर से कह दे, वो कह दे कि जो क़यादत बैठी है इसको साइड पर कर दे और मेरा नौजवान सामने आकर मुझे बताए, तो फिर नौजवान आपको बताएगा कि नजरिया क्या होता है, हौसला क्या होता है, जुर्रत क्या होती है, ईमान क्या होती है। हम लीडर को फॉलो उसके ट्विटर पर या यूट्यूब के ऊपर सब्सक्राइब कर नहीं बने, हम उसको फॉलो करके बने। जैसी उसने जिंदगी गुजारी है वैसी गुजारेंगे, डंके की चोट पर गुजारेंगे, किसी का कोई डर नहीं है। हमें लीडर बनाने आया था, किसी और को तो लीडर नहीं बनाने आया, इस कौम के नौजवान को लीडर बनाने आया। 27 साल की जद्दोजहद ऐसे जाने देंगे? ये नौजवान सिर्फ इंतजार कर रहे हैं, और इस बात का हमें यकीन है कि इमरान खान जेल के अंदर जब तक बैठा है
اس کا کوئی بھی شخص ایک بال بھی نہیں اکھاڑ سکتا. جان لینا, اس کو نقصان پہنچانا بہت دور کی بات ہے, کیونکہ وہ توکل اللہ پر بیٹھا ہے. جب آپ کا توکل اپنے رب پر مضبوط ہوتا ہے تو رب آپ کے ساتھ ہوتا ہے, اور جب وہ ساتھ ہو پھر ڈر اور خوف کے میدان جو ہیں وہ سجتے بھی ہیں, اس میں کھیلنے والے آتے بھی ہیں, حسینیت بھی زندہ رکھتے ہیں اور حق کا پرچم بھی بلند کرتے ہیں. گنڈا پور صاحب کو کچھ کہنا چاہیں گے؟ آپ کو لگتا ہے ان سے کوئی امید ہے؟ آپ گنڈا پور صاحب کو میں کیا کہوں, گنڈا پور صاحب تو میرے جھنگ کے ایم این اے کو کے پی کے اندر چھپا کر بیٹھے ہیں. ہم تو جھنگ کے اپنے ایم این اے جس کو ووٹ دیا, جس کو ایم پی اے کو ووٹ دیا, اس ٹائم ایف آئی آر تھی جنگ میں جب کمپین کرنے کے لیے جنگ میں گیا. آج 2.5 سال ہو گئے ہیں, میرا لیڈر جب بھی حکم کرتا ہے میرا جنگ محروم رہتا ہے, کہ کیونکہ میرے جنگ کا کوئی قیادت بھی نکلنے کو تیار نہیں ہے. میں پرسنل حلقے کی بات کروں تو شیخ وقاص صاحب ہیں, وہ میرا ایم این اے ہے, سیکٹری انفارمیشن ہے. 2.5 سال کے اندر نہ کسی نوجوان کو کوئی مچلکے دیے, نہ کسی کے پیچھے کوئی وکیل دیا, نہ کوئی تحریک کے لیے کوئی جلسہ کیا, نہ کوئی احتجاج ریکارڈ کروایا. علی امین گنڈا پور صاحب کا شکریہ ہے کہ ہمارے جنگ کا ایم این اے محفوظ کر کے, ہمیں اس پر بڑی خوشی ہے کہ ہمارا بچ کر آئے گا واپس, اس کو خروش بھی نہیں آئے گی, جیسا گیا تھا اس سے نیا نکور ہو کر علی امین گنڈا پور ہمیں دیں گے, اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں. وہ نعرہ لگاتے ہیں, وہ تو جیل میں ہے, خود محفوظ ہے. سر تو دیکھیں نا, میں ایک جملہ 14 سال سے بول رہا ہوں کہ یہ جو مفاد پرست لوگ ہوتے ہیں یہ چڑھتے سورج کو سلام کرتے ہیں, یہ نظریے کو کبھی سلام نہیں کرتے. نظریہ تو ان کے اندر ہے. یہ جو چاند رات منانے کے لیے آپ کو یہاں پر نظر آ رہے ہیں نا, نہ ان کے پاس پراڈو ہے, نہ ان کے پاس ڈالا ہے, نہ ان کے پاس کسی کی ٹرانسپورٹ ہے. یہ اپنے دم پر یہاں پر کھڑے ہیں, یہ اپنے خم پر یہاں پر کھڑے ہیں, یہ اپنی محبت میں یہاں پر کھڑے ہیں. ہمیں کسی کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اگر ہمارے لیڈر کا توکل اللہ پر ہے کہ وہ اس کے ساتھ ہے, ہمارے ساتھ بھی وہی اللہ ہے. جو ہمارے لیڈر کا اللہ ہے, جو یوسف کا خدا تھا وہی ہمارا خدا ہے. وہ انصاف کرے گا. جب ظلم اور جبر بڑھ جایا کرتا ہے نا تو وہ مٹ جایا کرتا ہے. اب تو ہماری ماں بیٹی کی عزت بھی محفوظ نہ رہی, اور اگر کوئی قیادت اس کو لیڈ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, یہ جلسہ گزرے, یہی ورکر, یہی نظریہ آپ کو ایسی بغاوت کر کے دے گا کہ ان کی 7 نسلیں یاد رکھیں گی. عمران خان صاحب کی تصویر آپ نے سینے پہ سجا رکھی ہے, کیا پیغام دینا چاہیں گے ان کے لیے؟ پیغام یہ سینے پر تو نہیں, یہ تو دل کے اندر نقش ہے میرے. میں اس اسلامی جمہوریہ پاکستان کے 26 کروڑ میں سے وہ پہلا شخص ہوں جس نے عمران خان کو مرشد کہا تھا اور اس کا مرید بنا تھا. تو آج میرے دل میں جو اپنے لیڈر کے لیے تڑپ ہے, یا جو میں محسوس کرتا ہوں, میں اپنی زندگی بڑی آسائشوں کے ساتھ گزار سکتا ہوں, اور اللہ کو حاضر ناظر جان کر یہ میں بات کر رہا ہوں کہ میں اپنی زندگی کے اندر اگر سہولتوں کو دیکھوں اور اپنا ضمیر بیچ دوں, میری زندگی بڑی خوبصورت ہے. میں نے جہاں تک پہنچنا تھا اس سے بہت آگے میں پہنچ گیا, لیکن اگر میں اپنے ضمیر, اپنی حسینیت کو ملاؤں تو میرا ضمیر مطمئن نہیں ہوتا کہ میں اپنے گھر, اپنے بچوں کے ساتھ, اپنے ماں باپ کے ساتھ گھر میں سکون سے بیٹھوں. میرا لیڈر جیل میں ہے, میں 3 سال سے اسی طرح سے دھکے کھا رہا ہوں پورے پاکستان میں. اگر میرے یہ تمام قیادت ڈٹ کر کھڑی ہو جائے, اور ایک ہی دن میں, ہمارے پاس ایجنسیوں سے بڑی ایجنسی ہے, ہمارے پاس وہ ایجنسی ہے جو ہر گھر کا فرد اس کے اندر موجود ہے. ایجنسیاں بھی ہماری ہیں, نوجوان بھی ہمارے ہیں, ہمارے ہی چچا, ہمارے بھائی, ہمارے سب اکٹھے ہیں. اگر ہماری پی ٹی آئی چاہے ایک 12 گھنٹے کا ٹائم دے, 12 گھنٹے کے بعد آپ کو ورکر بتائے گا کہ کیا ہوتا ہے. ہمیں اتنا بتا دیں کہ یہ نہیں کر سکتے. اگر یہ نہیں کر سکتے تو ہمیں بھی نہیں کرنے دیا جاتا. ہمارے اندر بیٹھے ہوئے جو مخالفین ہیں وہ ہمیں زیادہ نقصان دے رہے ہیں. دشمن ہمیں نظر آ رہا ہے کہ وہ سامنے دشمن کھڑا ہے, اس کے ساتھ کیسے ٹکرانا ہے, اس کو کیسے جواب دینا ہے. وزیر اعلیٰ ٹک ٹاکر کے ساتھ پنجاب ٹکرا کر کھڑا ہے. 8 فروری سے لے کر آج تک پنجاب اپنی بات پر کھڑا ہے, ٹکرا کر کھڑا ہے. لیکن بات ہے کہ لیڈر اندر کیوں ہے, لیڈر جیل کے اندر کیوں ہے؟ گیا تو ہمارے مستقبل کے لیے تھا, گیا تو ہماری آزادی کے لیے تھا, وہ تو آزاد تھا, وہ تو دنیا کا شہزادہ تھا, بادشاہ تھا, سلطان تھا. لیکن وہ آج اندر کیوں بیٹھا ہے؟ وہ ہماری وجہ سے تھا. ہمیں دلیر بنا کر گیا, ہمیں جرت والا بنا کر گیا, ہمیں ایمان والا بنا کر گیا. میں قیادت کو یہ پیغام دے دوں, آپ ہمیں بزدل بنا رہے ہیں, آپ ہمیں بزدل بنا رہے ہیں, آپ ہمیں چھپا رہے ہیں, آپ بزدل بنا رہی ہے. ہمارے اضلاع کے اندر ہمارے ورکر کو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ اسٹام کریں اور گھروں میں خاموش سے بیٹھیں, اپنے ماں باپ کے ساتھ بیٹھیں. آپ کو کیا ضرورت ہے اشتہاریوں والی زندگی گزارنے والی؟ میں حلفاً یہ بات کرتا ہوں, مجھے 36 فون آئے ہیں, اور میں اب ایک ایسی بات کر دوں جو ابھی 27 ستمبر ہے, گزرے گا, آپ بھی یہیں پر ہیں, میں بھی یہیں پر ہوں, آپ بھی مجھے برسوں سے دیکھ رہے ہیں, میں بھی آپ کو دیکھ رہا ہوں. مقابلہ بھی ہوگا, ان کو پتہ چلے گا کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندر اگر پہلا مرید آیا تھا, پہلا ورکر آیا تھا جو 15 سال سے اس جماعت کے اندر بغیر کسی عہدے کے یہ نظریہ چلا رہا ہے, میں ان کے تخت الٹ کے رکھ دوں گا, ان کے برج الٹا دوں گا اگر یہ میرے عمران خان کے نظریے سے ہٹیں گے. کیونکہ میرے لیڈر نے یہ کہا تھا کہ میری جماعت اس دن ختم ہوگی جب آپ نظریے سے پیچھے ہٹیں گے. یہ نظریے سے پیچھے ہٹا رہے ہیں. اگر آپ مجھ سے سچی باتیں کروائیں تو یہ ہمیں نظریے سے پیچھے ہٹوا رہے ہیں. لیکن عمران خان کے ہم ورکر ہیں, ہم اس کے میسنجر ہیں, ہم اس کے نظریے پر اس طرح ڈٹ کر کھڑے ہیں کہ شاید ہم کبھی اپنے اور اپنے بچوں کے لیے نہیں کھڑے ہوئے جس طرح سے ہم عمران خان کے نظریے کے لیے کھڑے ہیں. یہ تصویر تو اتار سکتا تو دل سے اتارے کوئی, اور یہاں سے تو یہ تو ایک کاغذ کا ٹکڑا ہے,
तो ये भी हम ना बेचें। ये तो बात है कि आप जब मोहब्बत करते हैं किसी के साथ, इस शिद्दत में चले जाते हैं, इस शिद्दत में चले जाते हैं कि उसकी हर तकलीफ आपको अपनी तकलीफ लगती है, उसकी हर खुशी आपको अपनी खुशी लगती है। मुझे आज अपने इस मुर्शिद की वो हर तकलीफ महसूस हो रही है, वो हर उसकी करवट महसूस हो रही है जो जेल के अंदर काट रहा है, लेकिन ये बाकियों को क्यों नहीं हो रही, ये वर्कर्स को सिर्फ क्यों महसूस हो रही है। ये बड़ा लम्हा फिक्री है कि यहाँ पर सोचने का वक्त है। 2.5 साल कम अरसा नहीं है, उसके ऊपर एक भी जुर्म साबित नहीं हुआ, लेकिन वो जेल के अंदर है, मोहब्बतें भी कायम रहेंगे। कहती है कि वो जेल के अंदर बैठा शायद से एक लंबी चौड़ी ट्वीट कर देता है, लेकिन उसको नहीं पता दुनिया बदल गई है, पाकिस्तान बहुत तरक्की कर गया है। बताएं क्या तरक्की कर गया है? उसको पहले तो ये बताएं कि जिला झंग के अंदर सैलाब आया था, आप टिकटॉके बनाकर हाथ उड़ाकर चले गई थी और एक बच्ची वहां पर डूबकर मर गई थी, और आज भी वहां पर लोगों को राशन आपकी लोग नहीं दे रहे, आपने रेस्क्यू नहीं किया। आज भी वहां पर लोग राशन के बगैर, अपनी छतों के बगैर खड़े हैं, आपका काम वो करना है, लेकिन आप एक टिकटॉकर हैं, आपने टिकटॉक बनानी है और आपको उसके लिए मेहनत चाहिए। मेहनत के लिए आपने 2-4 अपने साथ रखी हुई हैं, अपने जहन जैसी, अपने नजरिए जैसी। आपका मुकाबला और आपका वक्त बहुत थोड़ा है, आपका वक्त बहुत थोड़ा है। अल्लाह की लाठी बड़ी बेआवाज है, अब वो लाठी का असर होने वाला है, और इंशाअल्लाह ताला नेपाल और बांग्लादेश से बुरा हाल आप लोगों का होगा अगर आप लोग इसी तरह से जिद करते रहे। आप हमारे लीडर को ये मुतालबा करते हैं, हम पेशावर की सरजमीन से, कि हमारे लीडर को फिलफौर रिहा किया जाए, हकीकी तौर पर मुल्क को आजाद किया जाए। इस मुल्क के अंदर अदल और इंसाफ का निजाम होना चाहिए। बहुत शुक्रिया जी। जी नाज़रीन किराम, ये सूरत हाल से आपको जो है वो मुलाजा कर रहे थे। तहरीक इंसाफ के वर्कर जो हैं वो बड़े जज्बाती हैं।